हर सवाल का जवाब है कुरान में। आइए जानें कुरान की रोशनी में आपके पूछे गए सवालों के जवाब। सिग्मा न्यूज के खास कार्यक्रम सवाल जवाब में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आफ्ताब आलम खान सिग्मा न्यूज़ के जानिब से पेश खिदमत करता हूँ। सिग्मा न्यूज़ का प्रोग्राम सवाल जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में। मैं अपने व्यूअर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब किया, और मैं अपने व्यूअर्स को दरख्वास्त करता हूँ जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाला नया वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। हमारे साथ मौजूद हैं आपके सवालों का जवाब देने के लिए हमारे मौलाना हम्माद करीम नदवी साहब। मौलाना साहब, एक शख्स ने पूछा है कि सच्ची तौबा कैसे करना चाहिए। जज़ाकल्लाहु फ़अहसनल जज़ा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, आफ्ताब भाई ने जो सवाल किया है बहुत ही अच्छा सवाल है और इंसानी ज़िंदगी का एक हिस्सा है ये, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें ये जो ज़िंदगी अता फ़रमाई है, ये ज़िंदगी इसलिए दी है कि हम इस ज़िंदगी को अच्छा बना लें और इसी ज़िंदगी में हम अपने आखिरत की तैयारी कर लें। और आखिरत क्या है कि हमारे मरने के बाद जब हम दोबारा उठाए जाएंगे, वो ज़िंदगी हमारी आखिरत की ज़िंदगी है और हमेशा हमेश की ज़िंदगी है। और उस ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है कि हम अपने इस ज़िंदगी को दुरुस्त कर लें। मेरे मोहतरम नाज़रीन, आफ्ताब भाई ने जो सवाल किया है कि सच्ची तौबा क्या है और सच्ची तौबा हम कैसे करें, उसके करने के लिए हमें किन किन कामों को करना चाहिए, किन किन कामों से बचना चाहिए। मेरे मोहतरम भाई, सबसे पहली बात उसमें यह है कि हमारे दिल के अंदर नदामत हो। जी, फरमाया गया अन्नदमु तौबतुन, नदामत जो है वो सच्ची तौबा है। दूसरा काम ये करना है कि जो गुनाह हमने किया है या जिन गुनाहों के हम आदी हैं या जो गुनाह हम कर रहे थे जिस पर हमें ये एहसास हुआ कि ये गुनाह है, उस गुनाह को फिल फौर छोड़ दें। दूसरा काम ये है। तीसरा काम ये है कि ये अज़्म कर ले कि आइंदा इंशाअल्लाह ये गुनाह नहीं करेंगे। ये तो 3 काम है तौबा करने के लिए। एक तो ये कि नदामत हो, दूसरा ये कि उसको फिल फौर छोड़ने का इरादा हो, फिल फौर छोड़ दें उसको, और तीसरा कि ज़िंदगी में अब ये गुनाह इंशाअल्लाह नहीं करेंगे। अब तौबा करने के बाद कुछ काम हैं और वो काम ये है, सबसे पहला काम उसमें ये होता है हुकूकुल इबाद, कि हमारे ज़िम्मे जिसके हुकूकुल बंदों के हुकूक में से जो कुछ हमारे ज़िम्मे है हम उसको अदा कर दें। हमने किसी का दिल अगर दुखलाया है उससे माफ़ी मांग लें। बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि हमने किसी का पैसा ले लिया है, मार लिया है, और हमने उस वक्त मार लिया, बाद में एहसास हुआ तो हम उसके पैसे को वापस कर दें, और अगर वो इस दुनिया में नहीं है उनके वरसा तक वो पैसे को पहुंचा दें, उस पैसे को पहुंचाएं। और अगर वो वरसा भी नहीं है तो उनके लिए उस पैसे को सदका कर दें कि उनके आमाल के लिए वो सदका जारिया बन जाए। और तौबा आजकल के ज़माने में जो लोग करते हैं कि भाई हमने गुनाहों से तौबा कर लिया है, अब हमें अच्छी ज़िंदगी गुजारना है, चलिए उम्रा करके आ जाते हैं, चलिए हज करके आ जाते हैं। मेरे मोहतरम भाई, हम तौबा जब करते हैं तो हुकूकुल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के ज़िम्मे जो हुकूक़ हैं, जो इबादत में कमी कोताही रह गई है, अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह ताला उसको माफ़ फरमा देगा। लेकिन जो हुकूकुल इबाद है, जो बंदों को हुकूक़ हमारे ज़िम्मे हैं, अल्लाह ताला उसको नहीं माफ़ फरमाएगा। उसके लिए तो हमें बंदों से माफ़ी मांगना है, बंदों से मामला करना है। तो चाहे हम हर महीने उम्रे के लिए चले जाएं और हर साल हज के लिए चले जाएं, इससे माफ़ नहीं होना। उसके बाद फिर जो तौबा करने के बाद दूसरा काम जो होता है वो ये होता है कि हम अपने दिल से बुग़्ज़ को, कीने को, नफ़रत को निकाल दें। इसकी एक वाक़या है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा का ही ये वाक़या है
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف فرما تھے، ایک مرتبہ ایک صحابی کو آتے ہوئے آپ نے دیکھا، لوگوں سے عرض کیا دیکھو وہ جنتی آ رہا ہے، دیکھو وہ جنتی آ رہا ہے۔ صحابہ کرام میں سے ایک صحابی کے دل میں یہ بات آئی کہ آخر کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے بارے میں یہ فرمایا کہ دیکھو وہ جنتی آ رہا ہے۔ ان کے دل میں جب یہ خیال آیا تو انہوں نے ان سے جا کر کے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ 3 دن قیام کرنا چاہتے ہیں۔ جی 3 دن انہوں نے ان کے ساتھ قیام کیا، ان کے ساتھ ان کے گھر میں رہے، صبح دن بھی گزارا، رات بھی گزاری، لیکن ان کو کچھ ایسا عمل ملا نہیں۔ جیسے سارے لوگ نماز پڑھتے ہیں وہ بھی نماز پڑھتے ہیں، سارے جس طرح دوسرے لوگ تہجد گزار ہیں وہ بھی تہجد گزار ہیں، جس طرح دوسرے لوگ نوافل کی پابندی کرتے ہیں وہ بھی کرتے ہیں۔ جی تو ان سے تیسرے دن پوچھ لیا، 3 دن کے بعد ان سے پوچھا کہ بھئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے متعلق یہ فرمایا ہے اور آپ کی زندگی میں ہم نے کوئی خاص عمل دیکھا نہیں۔ تو انہوں نے اپنا عمل یوں بیان فرمایا کہ میرا عمل یہ ہے کہ میں جب رات کو سوتا ہوں تو مخلوق خدا کے متعلق ہمارے دل میں، اللہ کے بندوں کے متعلق، تمام دنیا کے تمام انسانوں کے متعلق یوں کہہ لیجئے ہمارے دل میں کوئی نفرت، عداوت، بغض، کینہ نہیں رہتا ہے۔ میں تمام لوگوں کو معاف کر کے سوتا ہوں، ہمارا یہی عمل ہے۔ اوفو آج پھر سے دودھ میں نہیں پیوں گی۔ یہ کیا ہے؟ کون کیک؟ یہ تو میرا بھی فیوریٹ ہے۔ ہوم کیک از ویری ٹیسٹی۔ واو بتائیے کتنا بڑا عمل ہے جس کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں اس کی جنتی ہونے کی بشارت دے دی۔ اور اس کے بعد جو تیسرا عمل ہے توبہ کرنے کے بعد وہ یہ کہ اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کر لیں۔ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ برے لوگوں سے نفرت کریں، نہیں، چونکہ انسان ہیں اور بتقاضۂ بشریت گناہ میں دوبارہ ملوث ہو سکتے ہیں، اس لیے اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کریں، برے لوگوں سے نفرت نہ کریں، بلکہ برے لوگوں کے سلسلے میں ہمارے دل میں یہ خیر خواہی ہونی چاہیے کہ وہ بھی برے راستے کو چھوڑ کر اچھائی کی طرف آ جائیں۔ اس کے بعد جو چوتھا عمل ہوتا ہے وہ ہوتا ہے مکافات عمل۔ میں نے یہ کہہ دیا مکافات عمل، لیکن مکافات عمل میرے کہنے کا مراد یہ ہے کہ انسان کی زندگی میں اس کے گناہوں کی وجہ سے اس کی نیکیوں میں جو کمی آ گئی ہے، انسان نے بہت گناہ کیا، بہت برائیاں کی، اب اس کے برائی کی وجہ سے، اس کے گناہوں کی وجہ سے، اور ظاہر سی بات ہے جب وہ گناہ کر رہا تھا تو نیکیاں اتنی نہیں کر پایا جتنی گناہ کر ڈالا ہے انسان نے، تو اس گناہ کو چھوڑنے کے بعد اب ان گناہوں کی بھرپائی کر لے، زیادہ سے زیادہ نیک عمل کرے اور برائیوں کو چھوڑ دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ دنیا میں ہر شخص کو موت سے پہلے دنیا ہی میں سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے، اور جو باتیں اللہ تعالیٰ نے میری زبان سے کہلوائی ہیں اس پر ہمیں بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر تائب کو، ہر توبہ کرنے والے کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے۔ توبہ کے متعلق ایک حدیث بھی ہے کہ التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، کہ توبہ کرنے والا ایسا ہے کہ گویا اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں۔ ایک حدیث یہ ہے کہ توبہ کرنے والا ایسا ہے، بعض انسان ایسی سچی توبہ کرتے ہیں اور دل کی کیفیت یہ ہوتی ہے، ایسی ہوتی ہے جس کے متعلق یہ کہہ دیا کہ اس کی ماں نے اس کو آج ہی جنا ہے، ایسا وہ گناہوں سے پاک ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے، وما توفیق الا باللہ۔ ماشاءاللہ مولانا صاحب نے کیا خوب جواب دیا ہے۔ بھائی کامیاب شخص وہ ہے جو ہے جہنم سے بچا کر جنت میں ڈال دیا جائے، بے شک۔ اور مولانا صاحب نے جو توبہ کی اچھی مثال دی ہے کہ اپنے دل کو کینے اور بغض سے پاک رکھو، اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرو، ماشاءاللہ خوب جواب دیا ہے۔ تو میرے بھائی عمل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ عمل کے جو ہے دار و مدار پہ زندگی چلتی ہے۔ اللہ تعالیٰ
سچی توبہ کرنے کی ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے اور آپ لوگوں کو بھی سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔